हेलो व्यूअर्स, टॉक विद दिल से में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे साथ मौजूद है एनालिस्ट अब्दुल्ला पिताफी। वेलकम अब्दुल्ला पिताफी, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ दीपिका, आप कैसी हैं? जी मैं भी बिल्कुल ठीक। तो आज का हमारा मौजू है पाकिस्तानी सियासत। अब्दुल्ला, क्या देख रहे हैं आजकल सियासत के अंदर? डील होगी या ढील होगी? देखें, ना डील होगी ना ढील होगी, ये दोनों चीज़ें इस सिचुएशन में बनती भी नहीं हैं, क्योंकि उसकी एक बुनियादी वजह है जिसको समझना लाजमी होगा कि इस वक्त दोनों जो साइड्स हैं वो किसी न किसी हिसाब से मकबूल है। बानी पीटीआई ये समझते हैं कि उनकी जो शख्सियत है वो अवाम में मकबूल है, वो किसी भी डील की जानिब जाना ही नहीं चाहते। वो चाहते हैं कि जो मैं कहूँ, जो मैं चाहता हूँ, जो मैं समझता हूँ वो होना चाहिए। जो सामने वाले इस्टेब्लिशमेंट है उसके पास ताकत की जो है एक जो है चीज़ है, तो वो कहते हैं भाई जो भी चीज़ें हम लोगों के पास है, हाकमियत हम लोगों के पास है, हुकूमत हम लोगों के पास है, तो हम क्यों डील की जानिब जाएँ या ढील की जानिब जाएँ। आप ये देखें कि बानी पीटीआई पे जितने केसेस बनाए गए हैं वो ताकत के बलबूते पे बनाए गए हैं। जो सामने वाले लोग हैं वो बानी पीटीआई की बात मानते ही नहीं है, समझते ही नहीं है। वो कहते हैं कि भाई माफ़ी मांगो। यही चीज़ मैंने आपको कही है कि जो बानी पीटीआई है वो कभी माफ़ी नहीं मांगेंगे। वो कहते हैं कि भाई उनकी जो एक मकाम है वो अवाम के आगे बन चुका है, वो नीचे कभी नहीं आना चाहिए। वो माफ़ी मांगते हैं, वो डील की जानिब जाते हैं, तो उनकी जो शख्सियत है, जो एक सियासी कद काठ उन्होंने बनाया है अवाम में, वो खुद ब खुद नीचे आ जाएगा। तो इस चीज़ पे कभी भी दोनों साइड्स नहीं जाएंगी, डील ये नहीं होने वाली है। उसकी एक अलग वजह ये भी है कि आप देखें जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है उसकी जो मौजूदा हुकूमत है उसके साथ बहुत ही अच्छे ताल्लुकात बन चुके हैं। वो जो चीज़ वो चाहते हैं मिलके उसी चीज़ पे जो है इम्प्लीमेंटेशन की जाती है। वो जो है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो इक़दाम हो, उसके अलावा बाकी मामलात हो, इकोनॉमी में हो, दोनों जहाँ भी जाते हैं। आपको याद होगा 2 महीने पहले चीन गए थे, तो ये इकट्ठे गए थे इस्टेब्लिशमेंट के लोग या जो हुकूमत के लोग हैं। वो कोई भी मामला हो, कोई भी इक़दाम हो, दोनों मिल के उठाते हैं। तो उनको क्यों वो चाहेंगे कि हम जो है अडियाला जेल जाएँ, हम खान जो है बानी पीटीआई खान साहब है उनके साथ बैठे हैं, उनके साथ कोई मामला जो है तय पाए या डील हो। तो ऐसी कोई चीज़ होने वाली नहीं है। मज़ीद सख्ती होगी बानी पीटीआई पे, मज़ीद जो है केसेस जो बने हुए हैं उनमें मज़ीद सख्ती लाई जाएगी। क्योंकि उसकी एक वजह यह भी है कि अदलिया में जो बैठे हुए लोग हैं वो भी डिवाइड हो चुके हैं ना, वो भी बहुत से चीज़ों में डिवाइड हो चुके हैं। ताकत अदलिया जो एक साइड है वो एक फ़ैसला सुनाती है, तो उस पर भी तो इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती ना, उस पर भी तो अमल नहीं किया जाता। तो ये भी एक वजह है जिसकी बुनियाद पे पीटीआई या मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट वो कभी भी डील के लिए नहीं बैठेंगे। उनको ढील नहीं मिलेगी पीटीआई को, उन पे मज़ीद जो है सख्ती की जाएगी। तो यही वजह है जी। इसका क्या मतलब? सुप्रीम कोर्ट के फैसले की कोई अहमियत नहीं रहेगी? पीटीआई को रिजर्व सीट नहीं मिलेंगी? देखिए, अहमियत की बात तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि आपको याद होगा जब पंजाब असम्बली को या केपी असम्बली को पीटीआई ने तहलील किया था, तो उस वक्त के चीफ जस्टिस बंदियाल ने कितनी दफ़ा कहा था बुला के हुकूमत को कि इलेक्शन होने चाहिए। उस पर कितना अमल हुआ? ये जो नशस्तें हैं जो पीटीआई को मिलनी हैं, इस पे आपने अभी तक देखा है कि इसको 1 महीना होने लगा है फैसले को आए हुए। उस पर कितना कोई अमल हुआ है या कितना कोई अमल होगा? मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जिनके पास ताकत है, जिनके पास हाकिमियत है, वो कहते हैं हम किसी कानून को ही नहीं मानते। तो मकसद की बुनियादी बात यह है कि जो ये ढील मिलनी है पीटीआई को कहीं ना कहीं से, वो नहीं मिलने वाली है। हाँ, इससे मुल्क का नुकसान हो सकता है। इस पे आप ये देखेंगे कि मुल्कों में जब खाना जंगी लगती है, जब कानून पे अमल नहीं होता, इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, तो उस पर कितना कौमों का नुकसान होता है, मुल्क का कितना नुकसान होता है, स्टेट का कितना नुकसान होता है। ये चीज़ हमें जो है सोचनी चाहिए, हुकूमत को सोचनी चाहिए, इस्टेब्लिशमेंट को सोचनी चाहिए। लेकिन हालात जो सियासी पाकिस्तान की ये हैं कि इस पे मुमकिन जहाँ तक हो सकेगा ये हुकूमत या ये जो मौजूदा सियासी निज़ाम है ये कभी भी बानी पीटीआई या पीटीआई को ढील नहीं देगा। ये जो सीटें हैं, नशस्तें हैं, ये भी मुमकिन है कि आने वाले नज़दीकी वक्त में इनको ना मिलें। अभी तक यही सामने दिखाई देता है, क्योंकि जो कहने वाले कहते हैं कि अदालत जो भी फैसला दे हम उसको नहीं मानेंगे। आपने माजी में भी ये देखा है कि ये इस चीज़ को नहीं माना गया है। हाँ, आने वाले वक्त में हुकूमत को एक चीज़ का नुकसान हो सकता है, वो एक चीज़ में वीक हो सकती है कि जो आजकल की महंगाई है उस पर काबू ना किया गया, या जो बिजली के बिल्स हैं उनको कम ना किया गया, तो हुकूमत जो है मुश्किल में जा सकती है। लेकिन साथ ही साथ हमें ये समझना होगा, देखना होगा, पीटीआई को भी ये समझना होगा, देखना होगा कि
جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے, جو موجودہ طاقت ہے, وہ جو ہے اس موجودہ حکومت کے ساتھ ہے, تو کیا ہو جائے گا؟ اس سے ان کو نہ ڈیل ملنی ہے, نہ ان کے ساتھ کوئی ڈیل کے لیے جائے گا, نہ ہی جو ہے آئندہ بات چیت ہوگی. اسی وجہ سے پی ٹی آئی نے آئندہ جو ہے یہ بات کی تھی کہ ہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی بیٹھنا چاہتے ہیں. مطلب یہ اس چیز سے نیچے کہیں نہ کہیں آئے ہیں, لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا جو موجودہ حکومت ہے یا جو موجودہ طاقت ہے, وہ کسی حساب سے بھی ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتی. جی عبداللہ, اسلامی جماعت کی اسٹرائک کا کیا ہوگا؟ انقلابی دھرنا کیسے ختم ہوگا؟ دیکھیں, آپ نے جماعت اسلامی کے انقلابی جو ہے اسٹرائک کی بات کی ہے, تو وہ ہم سب کے سامنے ہے, وہ آج سے سامنے نہیں ہے. ماضی آپ جماعت اسلامی کا اٹھا کے دیکھیں کہ ان کا جو پاکستان کی سیاست میں کام ہی کیا ہے. دیکھیں, میں یہ مانتا ہوں کہ جو بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کا اسٹوڈنٹ ونگ سب سے زیادہ مضبوط جو ہے وہ جمعیت ہے. جماعت اسلامی کا اسٹوڈنٹ ونگ ہے, وہ سب سے زیادہ, آپ جہاں بھی دیکھیں اپنے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ میں, وہ سب سے زیادہ مضبوط ہے. لیکن جب سیاسی میدان میں آنے کی بات ہوتی ہے تو وہ ہمیں جماعت اسلامی کہیں دیکھنے کو نہیں ملتی. وہ سیاسی جماعت جو ہے فلاحی چیزوں میں لگ جاتی. کیا آپ مجھے بتائیں کہ ڈونیشن سے پاکستان کی سیاست یا پاکستان کے مسائل کا حل ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں ہو سکتا. آپ کو سیاسی جماعت ہے تو آپ کو سیاست میں آنا چاہیے. یہ کیا ہو گیا کہ آپ نے پہلے کہا ہم ڈی چوک جا کے بیٹھیں گے, اس کے بعد آپ جو ہے فیض آباد آئے, اس کے بعد آپ پنڈی چلے گئے, اس کے بعد 2 دن پہلے آپ نے کیا کہا کہ ہم اگین جو ہے ہم ڈی چوک کی جانب جائیں گے. اس کے بعد آپ کی ڈیل ہو گئی, آپ جو ہے معاہدہ آپ کا ہو گیا. بھائی کس حکومت سے آپ نے معاہدہ کیا ہے؟ میں اسی جو ہے آپ کو میں نے پہلے ہی 2 سوالوں میں بتا چکا ہوں کہ وہ معاہدے کیا اس پہ عمل کیا جائے گا؟ کیا بجلی کے جو بلز ہیں وہ جماعت اسلامی کے معاہدے کی وجہ سے کم کیے جائیں گے؟ یہ کبھی نہیں ہوگا. آپ یہ دیکھیں کہ 6 مہینے بعد یہ جماعت اسلامی والے کہیں نہ کہیں سی ایم ہاؤس کے آگے بیٹھ جاتے ہیں, قومی اسمبلی کے آگے جا کے بیٹھ جاتے ہیں. ان کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کہیں نہ کہیں معاہدہ ہوتا ہے, وہ کاغذوں پہ ہوتا ہے, اس کا کیا جو ہے نتیجہ ہے؟ کوئی بھی نتیجہ نہیں ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جماعت اسلامی کو ایک فلاحی تنظیم چلانی ہے تو وہ NGO بنا لیں, لیکن سیاسی حساب سے سیاست ایسے نہیں کی جاتی ہے, سیاسی جماعتیں ایسے نہیں چلائی جاتی ہیں. یہ جماعت اسلامی کو کبھی بھی سمجھ نہیں آیا, یا ان کو سمجھ آیا ہے تو وہ لوگوں کو جو ہے بتانا نہیں چاہتے ہیں. لیکن یہ چیز واضح ہو چکی ہے کہ جماعت اسلامی کی سیاست جو ہے اس ملک میں چل ہی نہیں سکتی ہے, وہ چلنے کے قابل نہیں ہے. ہاں, میں یہ بات بالکل مانتا ہوں کہ جماعت اسلامی میں جو ان کے جماعت ہے وہاں پہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہوتے ہیں وہ بہت باکمال ہوتے ہیں. اس پہ یہ حاکمیت کسی ایک خاندان کی نہیں ہے, یہ چیز ماننے والی ہے. لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے سیاست میں آ کے؟ سیاسی میدان میں جماعت اسلامی نے آج تک کیا نتیجہ اخذ کیا ہے یا کیا نتیجہ عوام کو دیا ہے؟ یہ سب دیکھنے والی بات ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے حکومت کے ساتھ, اس پہ کیا عمل ہوگا؟ جماعت اسلامی اپنے لوگوں کو جا کے کیا جواب دے گی؟ پاکستان کے لوگوں کو کیا جواب دے گی؟ یا آئندہ جو احتجاج کے لیے وہ کال دیں گے تو کوئی نہیں نکلے گا. ایسے ہی ہوتا ہے کہ ایک احتجاج جب وہ ایسے ہی آ کے ناکام ہوتا ہے, آپ کا منصوبہ ایک ہوتا ہے, آپ کا نتیجہ مختلف ہوتا ہے, تو آگے کے لیے آنے والے احتجاج جو ہوتے ہیں, آنے والے آپ کی جو سیاست ہوتی ہے اس کو نقصان ہونے لگتا ہے, اس کو دھچکا پہنچتا ہے. تو یہ چیز جماعت اسلامی کو آج نہ کل بدلنی ہوگی, ان کو سوچنی ہوگی. اس کے علاوہ ان کی سیاست نہیں چل سکتی ہے, کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. یہی ایک وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے جماعت اسلامی سیاسی میدان میں بہت فلاپ ہو گئی ہے. باقی فلاحی کاموں میں آپ اہل خدمت دیکھیں, وہ کامیاب ہے, لیکن آپ ملک کو ڈونیشن پہ نہیں چلا سکتے. آپ نے ملک کو بدلنا ہے, نظام بدلنا ہے, تو آپ کو سیاست میں ایک اچھے حساب سے آنا ہوگا, اچھے جو ہے سوچ کے ساتھ آنا ہوگا. حکمت عملی آپ کی اچھی ہونی ہوگی, وہ سیاسی حکمت عملی ہو. فلاحی حکمت عملی کے ساتھ سیاسی جماعت نہیں چل سکتی. جی بہت بہت شکریہ عبداللہ کہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہے. ناظرین, اگر آپ کو اس ٹاپک کے متعلق اپنا کوئی موقف دینا ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. تب تک کے لیے اجازت.